बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी आपसे मुखातिब है। आज 14 फरवरी सन 2022 दुनिया वैलेंटाइंस डे मना रही है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम आज सूरह अल बकरा की आयात 221 से लेके 225 तक की तिलावत, तर्जुमा सैयद अबुल आला मौदूदी के तफ़हीमुल कुरान से और फिर इन तमाम आयात का मंजूम तर्जुमा अपनी जानिब से पेश करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से, बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला। वला तनकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिन्न वला अमतुम मुअमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलौ आजबतकुम वला तुनकिहुल मुशरिकीना हत्ता युमिनु वला अबदुम मुअमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन वलौ आजबकुम उलाइका यदऊना इलन नार वल्लाहु यदऊ इलल जन्नति वल मगफिरति बिइज़्निहि व युबय्यिनु आयातिहि लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून। नाज़रीन कराम, इंतहाई अहम आयात हैं और आपकी तवज्जो दरकार है। बहुत गौर से इसका असल तर्जुमा सुनिएगा जो सैयद अबुल आला मौदूदी ने अपने तफ़हीमुल कुरान में दर्ज किया है। तुम मुशरिक औरतों से हरगिज निकाह ना करना जब तक कि वो ईमान न ले आए। इस नुक्ते को समझने की जरूरत है। नाज़रीन कराम, अहले किताब से निकाह की इजाजत है, मुशरिक औरतों से जिन्होंने शिर्क किया इजाजत नहीं है। एक मोमिन लौंडी मुशरिक शरीफ जादी से बेहतर है, अगरचे वो तुम्हें बहुत पसंद हो। और अपनी औरतों के निकाह मुशरिक मर्दों से कभी ना करना जब तक कि वो ईमान ना ले आए। एक मोमिन गुलाम मुशरिक शरीफ से बेहतर है, अगरचे वो तुम्हें बहुत पसंद हो। ये लोग तुम्हें आग की तरफ बुलाते हैं और अल्लाह अपने इज़्न से तुमको जन्नत और मग़फ़िरत की तरफ बुलाता है, और वो अपने अहकाम वाज़े तौर पर लोगों के सामने बयान करता है। तवक्का है कि वो सबक लेंगे और नसीहत कबूल करेंगे। पूछते हैं हैज़ का क्या हुक्म है? कहो वो एक गंदगी है और गंदगी की हालत है, और इसमें औरतों से अलग रहो और उनके करीब ना जाओ जब तक कि वो पाक साफ ना हो जाएं। फिर जब वो पाक हो जाएं तो उनके पास जाओ उस तरह जैसा कि अल्लाह ने तुमको हुक्म दिया है। अल्लाह उन लोगों को पसंद करता है जो बदी से बाज रहें और पाकीज़गी इख्तियार करें। तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, तुम्हें इख्तियार है जिस तरह चाहो अपनी खेती में जाओ, मगर अपने मुस्तकबिल की फिक्र करो और अल्लाह की नाराज़ी से बचो। खूब जान लो कि तुम्हें एक दिन उससे मिलना है, और ए नबी, जो तुम्हारी हिदायत को मान लें उन्हें फलाह व सआदत का मुज़्दा सुना दो। सुभान अल्लाह। जो तुम्हारा कहना मान लें उन्हें फलाह का मुज़्दा सुना दो। अल्लाह के नाम को ऐसी कस्में खाने के लिए इस्तेमाल न करो जिनसे मकसूद नेकी और तकवा और बंदगाने खुदा की भलाई के कामों से बाज रहना हो। नाज़रीन कराम, ये बहुत अहम नुक्ता है। हम सब ये गलती तकरीबन रोज़ाना करते हैं। हम अल्लाह की कसम खा लेते हैं उन कामों के लिए जिनकी उसने ममानियत भी की है, या
ان ارادوں کے لیے جن کا ہمیں دل میں پتہ ہوتا ہے کہ ہم یہ کام نہیں کرنے والے، لیکن ہم دوسرے کو مطمئن کرنے کے لیے یہ قسم کھا لیتے ہیں۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے، ہمیں اس سے باز رہنا چاہیے۔ اللہ تمہاری ساری باتیں سن رہا ہے اور سب کچھ جانتا ہے۔ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم واللہ غفور حلیم۔ جو بے معنی قسمیں تم بلا ارادہ کھا لیا کرتے ہو ان پر اللہ گرفت نہیں کرتا، مگر جو قسمیں تم سچے دل سے کھاتے ہو ان کی باز پرس وہ ضرور کرے گا۔ اللہ بہت درگزر کرنے والا ہے اور بردبار ہے۔ بے شک صدق اللہ العظیم۔ ناظرین کرام، اب ان تمام آیات کا منظوم ترجمہ اپنی جانب سے پیش کروں گا۔ نہ کرنا نکاح، مشرک مرد ہو یا ہو عورت۔ اب ان تمام آیات کا انتہائی آسان عمومی مفہوم بیان کر رہا ہوں۔ نہ کرنا نکاح، مشرک مرد ہو یا ہو عورت، مومن ہے بہت بہتر، بے شک ہو ملک یا غلام۔ ملک استعمال کیا ہے لونڈی کے لیے۔ مومن ہے بہت بہتر، بے شک ہو ملک یا غلام۔ وہ پوچھتے ہیں تم سے حیض کے بارے میں، کہہ دو کہ نجاست ہے تو دور رہو ان سے۔ کہہ دو کہ نجاست ہے تو دور رہو ان سے، رب نے ہے کی عطا وہ بنی کھیتیاں تمہاری۔ رب نے ہے کی عطا وہ بنی کھیتیاں تمہاری، ڈرتے رہو اللہ سے کہ لوٹ کے جانا ہے۔ یہ ایک نکتہ بہت اہم ہے ناظرین کرام، اگر ہم اسے سمجھ لیں تو شاید ہماری زندگی بدل جائے۔ ہمیں لوٹ کے جانا ہے، ہم سے حساب ہونا ہے۔ ہمیں جو حساب اس نے دیا ہے اس کا حساب اس نے ہم سے لینا ہے۔ یہ چیز ہمیں نہیں سمجھ میں آتی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس یہی دنیا کا جو مال و متاع ہمیں عطا ہو گیا ہے بس ہمیں یہی مبارک ہے۔ نہیں، ہمیں واپس جا کے حساب دینا ہے۔ نہ کھاؤ قسم اللہ کی، کرو نیکی بنو پاک۔ کرو نیکی بنو پاک، کراؤ گے صلح تو رب دے گا اجر تم کو۔ کراؤ گے صلح تو رب دے گا اجر تم کو، جھوٹی قسموں پہ تو مل جائے گی معافی تم کو۔ جھوٹی قسموں پہ تو مل جائے گی معافی تم کو، لیکن اس کے لیے بھی شرط ہے، معافی دل سے مانگنی پڑتی ہے، اوپر اوپر سے نہیں ہوتی ہے معافی، معافی دل سے مانگنی پڑتی ہے۔ لیکن جو دل کے عہد تھے لے گا حساب ان کا، لیکن جو دل کے عہد تھے لے گا حساب ان کا۔ صدق اللہ العظیم۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ اگلی نشست میں آیات نمبر 226 سے لے کے 230 تک کی تلاوت، ترجمہ اور منظوم ترجمہ پیش کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔